मैं एक ऐसे पाकिस्तानी को जानता हूं जिसने कि सिंगल नीश की मदद से 25 करोड़ रुपए कमाए और एक दूसरा पाकिस्तानी जो कि $1000 पर डे भी कमा रहा है। अगर आज इस वीडियो को देखने के बाद आप अपनी ज़िंदगी में से थोड़ा सा टाइम निकाल कर नीश रिसर्च पर लगा लेते हैं और एक अच्छी और माइक्रो नीश सर्च करने में कामयाब हो जाते हैं, तो मैं आपको बता सकता हूं कि इस एक सिंगल नीश की मदद से आप इतना पैसा कमा सकते हैं जो आपके वहम गुमान में भी नहीं। अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं तलहा मुल्तानी और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल एंड फेसबुक पेज। अगर आप चैनल पर नए हैं तो आपसे दरख्वास्त है कि चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को प्रेस कर लें। नीश रिसर्च पर ज़्यादा फोकस करने की ज़रूरत इसलिए भी है कि एक सिंगल नीश आपकी और आपकी फैमिली की होल लाइफ बदल सकती है। इसी वजह से हम नीश रिसर्च को एक वीडियो की बजाय ज़्यादा वीडियोज़ में कवर करेंगे ताकि आपको चीज़ें अच्छी तरह समझाई जा सकें। नीश रिसर्च में हम 6+ मेथड्स को डिस्कस करेंगे। अगर आप अपनी ज़िंदगियों में से कुछ टाइम निकाल कर एक अच्छी और प्रॉफिटेबल नीश रिसर्च करने में लगा दें तो कमाल हो जाएगा। आपकी और आपके चाहने वालों की ज़िंदगियां और लाइफस्टाइल बदल सकते हैं। अब मैं आपको नीश रिसर्च के जो भी मेथड्स बताने और सिखाने जा रहा हूं, आपने इन सब को घोल के पी जाना है। एक और बात, अगर आप कहते हैं आपसे सब्र नहीं होता और आप किचन इनकम की वजह से परेशान हैं और आपको अशद किचन इनकम की ज़रूरत है, तो आप इसी नीश रिसर्च को सीखकर फ्रीलांसिंग मार्केट प्लेसेस पर जाकर सर्विसेज दे सकते हैं। वहाँ बहुत से लोग आपकी सर्विसेज लेने के लिए तैयार बैठे हैं। बहुत से लोग ऐसे हैं, पैसे वाले बाबू हैं, जो कि मेहनत नहीं करना चाहते और वो कहते हैं कि 10,000, 12,000, 15,000 उनके लिए कोई वैल्यू नहीं रखता, वो देकर आपसे नीश खरीद सकते हैं। तो इसलिए नीश रिसर्च को आपने इजी भी नहीं लेना, इसमें बहुत सब्र का मुजाहिरा करना है और मेहनत करनी है। इंशाल्लाह आप ज़रूर एक प्रॉफिटेबल माइक्रो नीश सर्च करने में कामयाब हो जाएंगे। एक और बात याद रखें कि अगर आपने किसी ऐसी नीश में हाथ डाल दिया जो कि हाई कंपटीशन नीश है और मैक्रो नीश है, तो आप डिसहार्ड होंगे, पैनिक होंगे और फिर क्विट कर जाएंगे। इसलिए इन चीज़ों से बचने के लिए आप जितना टाइम नीश रिसर्च पर स्पेंड करेंगे, चीज़ों को एक्सप्लोर करेंगे, वो आपके लिए अच्छा है। ठीक है, ये बात अब यहाँ तक समझ आ गई। अब आते हैं मेन टॉपिक की तरफ कि नीश रिसर्च होती क्या है और इसे करते कैसे हैं। आजकल PSL 8 एक ट्रेंडिंग टॉपिक चल रहा है पाकिस्तान में, तो PSL भी एक नीश है। PSL में देखा जाए तो इस्लामाबाद यूनाइटेड, लाहौर कलंदर्स, मुल्तान सुल्तान, इसी तरह बाकी टीम। अगर कोई बंदा इनको सर्च करना चाहता है, एक्सप्लोर करना चाहता है, इनके बारे में जानना चाहता है, तो ये भी एक नीशेज़ हैं। याद रखिए, क्रिकेट बजाते खुद एक मैक्रो नीश है। आपने इसमें कभी भी हाथ नहीं डालना, नहीं तो आप डिसहार्ड हो जाएंगे, परेशान होंगे। अगर आपने क्रिकेट के बारे में आप पैशनेट हैं, आप क्रिकेट एक आपका पैशन है, आप इसी पर काम करना चाहते हैं, ब्लॉग बनाना चाहते हैं या साइट, तो आपको इसको मज़ीद एक्सप्लोर करना पड़ेगा। वो किस तरह, आइए मैं बताता हूँ। आपने क्रिकेट को एक्सप्लोर किया, गूगल ट्रेंड्स में चेक किया, आपको पता लगा जी क्रिकेट में बहुत सी लीग्स भी होती हैं। आप उन लीग्स की तरफ गए तो उधर से आपको पता लगा जी इन लीग्स के पॉइंट्स टेबल्स होते हैं, उनकी ऑक्शंस होती हैं, प्लेयर्स की मतलब सारी डिटेल्स होती हैं, प्लेइंग 11 होती हैं। तो आप इस तरह कोई भी लीग्स को 1 बाय 1 चेक करते जाएं, उसका गूगल ट्रेंड, उसका कीवर्ड्स एवरीवेयर में, उसका वॉल्यूम, उसका KD चेक करें। जो आपके क्राइटेरिया पर मैच करे आप उस माइक्रो नीश को सिलेक्ट करें, तो इंशाल्लाह उससे आप मुस्तफ़ीद होंगे। इसी तरह अगर आप मज़ीद एक्सप्लोर करें तो प्रेयर्स टाइमिंग, ये भी एक वेबसाइट है। इस टॉपिक पर भी आप नीश पर एक वेबसाइट बना सकते हैं कि प्रेयर्स टाइमिंग इन मुल्तान, प्रेयर्स टाइमिंग इन पाकिस्तान, फिर सिटी वाइज आप उसे कवर कर सकते हैं। इसी तरह बाकी कंट्री वाइज जहां यूरोपियन कंट्रीज़ हैं, न्यू मुस्लिम कन्वर्ट्स हो रहे हैं, उधर आप मतलब कंट्रीज़ वाइज गूगल ट्रेंड्स में चेक कर कर उसे स्टार्ट कर सकते हैं। मज़ीद आप एक्सप्लोर करें तो गोल्ड रेट्स, ये बड़ी ज़बरदस्त नीश है। इसमें आप माइक्रो नीश सेलेक्ट कर कर गोल्ड के रेट्स दे सकते हैं, कंट्री वाइज, सिटी वाइज उसे कवर कर सकते हैं। तो अभी आपने घबराना नहीं है कि यार तलहा भाई सिर्फ नीशेज़ बताते जा रहे हैं, आगे में इन काम बता नहीं रहे। अभी हमने 4-5 वीडियोज़
فرسٹ ویڈیو میں نے آپ کو بتایا تھا 1 گھنٹے کی ویڈیو ہوگی، لیکن اسے ہم نے کم کر دیا کیونکہ 1 گھنٹے میں پھر آپ بھی بور ہوں گے، سمجھ نہیں آئے گا۔ جو کنٹینٹ آپ کو 7 سے 8 منٹ میں سمجھا دیا جائے میرے نزدیک وہ بیٹر ہے، نہ کہ 1 گھنٹے تک میں اسے طول دے کر رکھوں، آپ بھی بور ہوں تو اس کا فائدہ نہیں ہے۔ تو انشاءاللہ ہم 5 سے 6 ویڈیوز میں کور کریں گے نیش ریسرچ کو۔ ابھی میں صرف آپ کو بیسکس بتا رہا ہوں، تو آپ نے اسے اچھی طرح سمجھنا ہے تاکہ نیکسٹ ویڈیو میں جب ہم مزید ڈیپ جائیں تو آپ کو کوئی پریشانی نہ ہو۔ اب میں آپ کو کچھ ایبریویشن بتاؤں گا، کچھ الفاظ بتاؤں گا جو نیش ریسرچ کرتے ہوئے ہمارے سامنے آئیں گے۔ اس میں نمبر 1 پر ہے کی ورڈز والیوم۔ آپ نے جب بھی کوئی نیش ریسرچ کرنی ہے تو آپ کو سب سے پہلے کی ورڈز کا والیوم دیکھنا پڑے گا، اس کے بعد کی ورڈز ڈیفیکلٹی دیکھنی پڑے گی، گوگل ٹرینڈز چیک کرنا پڑے گا۔ ابھی میں آپ کو ٹول بھی بتاؤں گا کہ کن ٹولز کے ذریعے آپ نے ورک کرنا ہے جو آپ کو فائدہ مند ہوں گے۔ تو ٹریفک ہم سیمریش میں چیک کریں گے۔ تو اب ٹول کی طرف آئیں تو کی ورڈز والیوم ہم نے چیک کرنا ہے کی ورڈز ایوری ویئر میں۔ اور بھی بہت سے ٹولز ہیں جو والیوم بتاتے ہیں، لیکن اتھینٹک کی ورڈز ایوری ویئر ہے۔ تو اسی طرح جب ڈیفیکلٹی کی ورڈز کی چیک کرنی ہے وہ ہم چیک کریں گے موز میں۔ تو یہ ادھر آپ دیکھیں، کنفیوز نہیں ہونا آپ نے ایوری ویئر میں ڈیفیکلٹی نہیں چیک کرنی کی ورڈز ایوری ویئر میں، اور موز میں آپ نے والیوم نہیں دیکھنا۔ والیوم آپ نے کس کا دیکھنا ہے؟ کی ورڈز ایوری ویئر کا، اور ڈیفیکلٹی آپ نے کس کی اتھینٹک سمجھنی ہے؟ موز کی۔ یہ میں آپ کو کرائٹیریا بتا رہا ہوں جس کے ذریعے آپ کام کریں گے تو انشاءاللہ آپ سکسیسفل ہوں گے، اگر نہیں کریں گے تو اس میں پھر آپ کی اپنی مرضی ہے۔ تو اب آپ نے اچھی طرح یاد رکھ لینا ہے اس چیز کو۔ نیکسٹ آتے ہیں گوگل ٹرینڈز کی طرف۔ گوگل ٹرینڈز آپ نے کیسے چیک کرنے ہیں؟ آپ گوگل میں جائیں، اس میں گوگل ٹرینڈز لکھیں، آپ کے سامنے شو ہو جائے گا، اسے اوپن کریں۔ اس میں آپ کے سامنے جو ٹرینڈنگ ٹاپکس ہوں گے وہ آ جائیں گے۔ تو اس میں اوپر کنٹری کی آپشن ہوگی، ادھر سے آپ کنٹری کا آپشن چینج کریں۔ جب دل کرے آپ نائجیریا چلے جائیں، سوئٹزرلینڈ چلے جائیں، نیوزی لینڈ چلے جائیں، آسٹریلیا، گھومتے پھرتے رہیں، مزے کریں، انجوائے کریں، اور ادھر آپ نیشز ریسرچ کریں، ان کی ٹرینڈنگ ٹاپکس دیکھیں۔ تو آپ کو دیکھنے کو کیا ملے گا؟ تو جو یورپین ممالک ہیں اس میں جو فٹ بال ہے وہ ٹرینڈنگ میں فلو کر رہی ہوگی، ٹرینڈنگ ٹاپک ہوگا۔ اور اگر آپ آسٹریلیا میں جائیں، آسٹریلیا میں ٹرینڈنگ ٹاپک ہے کرکٹ، کیونکہ آسٹریلیا کے لوگ کرکٹ کو دیکھنا، اس کے بارے میں جاننا، بلاگز پڑھنا بڑا پسند کرتے ہیں۔ تو اسی طرح ادھر سے آپ ٹرینڈنگ ٹاپکس دیکھ سکتے ہیں۔ اسی طرح گوگل کروم میں ہم کچھ ایکسٹینشنز بھی استعمال کریں گے جو کہ ہمارے لیے نیش ریسرچ میں فائدہ مند ہوں گی، جیسا کہ ایک موز بار، یہ اسکرین پر بھی شو ہو گیا۔ موز بار کی ایکسٹینشن ہم انسٹال کریں گے گوگل کروم میں۔ اس کے علاوہ ہم ایس ای او کویک ایک ایبریویشن ہے، اس کی ایک ہم ایکسٹینشن انسٹال کر لیں گے گوگل کروم میں۔ اس کے علاوہ ہم کی ورڈز ایوری ویئر کی ایکسٹینشن کریں گے۔ اس سے فائدہ کیا ہوگا؟ جب آپ گوگل کروم میں جا کر کوئی بھی کی ورڈز لکھ کر سرچ کر رہے ہوں گے، اس کا والیوم، اس کا کے ڈی، اس کے ایوری تھنگ ٹریفک آپ کے سامنے شو ہو جائے گی۔ آپ کو باقاعدہ اس ایپ کے اندر جا کر دیکھنے کی ضرورت نہیں ہے، آپ کے اس کی ورڈز کے نیچے ہی ہر چیز شو ہو رہی ہوگی۔ اور موز کے لیے آپ کو اوپر ایک موز بار شو ہو رہا ہوگا جس میں ساری انفارمیشن آتی ہے۔ چلیں جی، آج کے لیے اتنا۔ آپ نے بیسکس جان لی نیش ریسرچ کے بارے میں۔ انشاءاللہ نیکسٹ ٹاپک میں ہم باقاعدہ اسکرین شیئر کر آپ کو میں سکھاؤں گا کہ نیش ریسرچ آخر کرنی کیسے ہے، اس کے بارے میں آپ نے کرائٹیریا کون سا ہے جسے آپ نے فالو کرنا ہے۔ انشاءاللہ اسکرین شیئر کر کے آپ کو سکھاؤں گا۔ تو ویڈیو دیکھیے، اسے پریکٹیکل کریے، اپنے ذہنوں میں بٹھائیے، گھول کے پی جائیے، اور اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کریں۔ جو بلاگنگ سیکھنا چاہتا ہے اس کے ساتھ شیئر کریں۔ تو ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ، السلام علیکم۔